21 जुलाई 2020 आर्च डायसिस ऑफ लाहौर में 5 नए मनात साहबान को वेलकम कहा गया और उनके लिए कैटिकिस्ट कमीशन की तरफ से शुक्रगुजारी की इबादत का एहतमाम किया गया, जिसकी क़ियादत आर्च बिशप सेबेस्टियन फ्रांसिस शॉ ने की और उनके लिए अपना खसूसी पैगाम दिया। आज हमारे ये 5 भाई जिन्होंने मुनादों की ट्रेनिंग पूरी की है, खुशपुर से ट्रेनिंग करके वापस आए हैं, आज आपके लिए एक बहुत बड़ा यही चैलेंज भी है और एक सबक भी है कि मीका बेशक मुश्किल वक्त था। मीका ने यरूशलेम में भी मुनादी की और सामरा में भी मुनादी की, इसराइल की जनूबी हुकूमत में भी और शमाली हुकूमत में भी मुनादी की। लोग मीका की कलाम को पहले सुनते ही नहीं थे, लेकिन खुदा ने मीका को कहा कि तूने कलाम करते ही जाना है, थकना नहीं, डरना नहीं, करते ही जाना है। लोग नहीं सुनते, पहाड़ों से बातें कर, क्योंकि तुझे मिशन दिया गया है, उस मिशन को पूरा करना है। बाकी मेरा काम है, मैं उस काम को पूरा करूँगा, लेकिन तूने इस काम को करते जाना है। और मीका इसी काम को जारी रखता है, और जारी रखने के बाद आज हमने फल देखा है, मीका के कलाम का फल। मीका के कलाम का फल यही है कि लोग अब खुद कहते हैं क्या खुदा हमने बदी की है, हमने गलती की है, हमने ख़ताएँ की हैं, तू माफ़ करने वाला खुदा है। आपके लिए भी एक बहुत बड़ा चैलेंज यही होगा कि कभी कभी हो सकता है कि आप सोचें कि हमने इतना कलाम बताया, इतनी बातें की, इतना पास्टर वर्क करते हैं, लेकिन जितना हम सोचते हैं इतना अच्छा रिज़ल्ट नहीं है। लेकिन कभी भी मायूस नहीं होना, परेशान नहीं होना। हमारा काम है मुनादी करते जाना, खुदा का कलाम की बशारत देना, प्रचार करना। हम करते जाएंगे, रुकावटें भी आएंगी, मुश्किलात भी आएंगी, लेकिन हमारा काम मिशन है, हमारा काम प्रचार है, हमारा काम खुदा के कलाम की बशारत है। हम करते ही जाएंगे, नेकी फैलाते ही जाएंगे, मसीही ईमानी तालीम फैलाते जाएंगे, लोगों को कैथलिक ईमान की तरफ राग़िब करते ही जाएंगे, करते ही जाएंगे। बाकी उस काम को बरकत देना, फलदार बनाना, वो खुदा का काम। इसलिए मेरी दुआ है कि खुदा आपको कसरत से बरकत दे, ताकि आप इस मिशन को जो डायसिस में आप शुरू करेंगे उसमें हमेशा साबित कदम रहें, मुस्तकिल मजाजी से आगे बढ़ते रहें, और आपके वसीले से खुदा करे कि बहुत सारे नौजवान, बहुत सारे ख़ानदान अपने ईमान में मजबूत भी रहें और बहुत सारे लोग कैथलिक ईमान की तरफ भी राग़िब हों और वापस आएँ मसीह खुदावंद के वसीले से। और बादत के आखिर पर बिशप जी के हाथों नए बनने वाले 5 मनादों को अपॉइंटमेंट लेटर दिए गए और उन नए मनादों ने इबादत के आखिर में अपने ख्यालात का इजहार करते हुए यूं कहा। मेरा नाम बाबू सिलवानिस अयूब है और मैं अपनी बिलाहट के बारे में बताना चाहता हूँ कि मेरे ख़ानदान में मेरा ताया वो भी कैटिकिस्ट हैं और मेरे एक चाचू भी कैटिकिस्ट हैं और मेरे वालिद साहब भी कैटिकिस्ट हैं। तो इस तरह मैं एक कैटिकिस्ट की फ़ैमिली से ताल्लुक़ रखता हूँ, तो इसलिए बचपन से उनको देखकर मेरे अंदर भी ये शौक़, ये जज्बा और जुनून उजागर हुआ कि मैं भी उनके नक्शे कदम पर चलते हुए, उनकी राह पर चलते हुए मैं भी खुदा की खिदमत को अपनाऊं, और जिस तरह उन्होंने अपनी ज़िंदगियां सर्फ की हैं, लोगों की खिदमत की है, खुदा की खिदमत की है, इस तरह मैं भी अपना हिस्सा जो है वो इस खिदमत में डाल सकूं। तो आज मैं नहायत ही खुश हूँ, जबकि मैंने 3 साल तरबियत हासिल करने के बाद अपना डिप्लोमा हासिल किया और उसके बाद आज के दिन मुझे जो इलाका असाइन किया गया है, मुझे लेटर दे दिया गया है, तो मैं नहायत ही खुश हूँ। अब जो ट्रेनिंग की जो भी मुश्किलात थीं, जो भी मुसीबतें थीं, जो भी परेशानियां थीं, वो तमाम तर खुशी में बदल गई हैं। जो भी नाउमीदियाँ थीं वो उम्मीद में बदल गई हैं, क्योंकि जो मेहनत का फल था आज हमने हासिल कर लिया है। तो मैं खुदा का नहायत ही शुक्रगुज़ार हूँ कि उसने तरबियत के दौरानिया में मेरी बड़ी हिफाजत और निगहबानी की और आज मुझे इस लायक ठहरा दिया कि मैं उसके पाकिस्तान में जाकर उसका खादम बन के, उसका शागिर्द बन के लोगों की ज़िंदगियों को तब्दील करूं और खुदा के कलाम की मुनादी कर सकूं। मेरा नाम बाबू उस्मान अशरफ है और मैं अपनी बिलाहट के बारे में बताना चाहूँगा कि
ہمارے خاندان میں کوئی بھی مناد یا کوئی بھی پریسٹ نہیں تھا، تو اچانک سے ایک میرے دل میں خیال آیا کہ کیوں نہ میں اپنے خاندان سے پہلا مناد بنوں اور اپنے خاندان والوں کے لیے ایک راہ ہموار کروں تاکہ میرے خاندان سے بھی زیادہ سے زیادہ مناد صاحبان اور پریسٹ بنیں۔ تو آج میں خوش ہوں کہ جس کاوش کو میں لے کر خوشپور میں گیا اور 3 سالہ اپنے تربیتی دورانیہ کو پورا کیا، اور تربیتی دورانیہ کے دوران بہت ساری مشکلات اور پریشانیوں کا بھی سامنا کیا، جیسا کہ نئی جگہ پر جا کر نئے لوگوں کے ساتھ رہنا اور نئی جگہ میں اپنے آپ کو ڈالنا، تو ان ساری مصائب تو نہیں کہہ سکتے، پریشانیوں کے بعد جو آج کامیابی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ میں 3 سالہ تربیتی کورس کو پورا کرنے کے بعد آج مجھے اسائن کیا گیا ہے، اور مجھے جس علاقہ میں اسائن کیا گیا میں کوشش کروں گا کہ وہاں پوری ایمانداری سے اور وفاداری سے خدا کے پاکستان میں کام کروں۔ شکریہ۔ میرا نام بابو سقوہ سیمول ہے اور میرا تعلق ناروال سے ہے، اور میرے خاندان سے ایک فادر جی ہیں، فادر مشتاق پیارا، اور میرے بھائی ایک بابو جی ہیں، اور اس کے علاوہ میں اپنے گاؤں میں سینٹر میں اپنے مناد صاحبان کے ساتھ جاتا تھا علاقہ جات میں، اور اس وجہ سے مجھے کچھ شوق ہوا کہ میں بھی اپنی زندگی سے خدا کے کلام کو اجاگر کروں، کیونکہ خدا کے کلام کے لیے اپنی زندگی صرف کروں۔ اور میں بیمار تھا اور خدا نے مجھے شفا دی، اور میں نے کہا اگر خدا مجھے شفا دیتا ہے تو میں اپنی زندگی خدا کے لیے صرف کر دوں گا۔ اور جب 3 سال کے لیے دورانیہ ٹریننگ تمام تر اس تربیت میں سے گزر کر جب آج اس جگہ پر پہنچا ہوں تو آج میں بے حد خوش ہوں کہ خدا نے مجھے یہ موقع دیا ہے کہ میں اس کے پاکستان میں کام کروں، اور مجھے جو بھی جگہ دی گئی ہے، جو بھی علاقہ مجھے دیا گیا ہے، میں کوشش کروں گا کہ وہاں خدا کے کلام کو بہتر طریقے سے لوگوں تک لے کر جانے والا بنوں۔ تھینک یو۔ میرا نام بابو سامل مشتاق ہے، اور میں ابھی اپنی بلاہٹ کے بارے میں بتانا چاہوں گا کہ میرے خاندان میں کوئی بھی نہ تو کیٹیکسٹ ہے اور نہ کوئی پریسٹ ہے، تو میرے ابو جی کی یہ بڑی خواہش تھی کہ میں مناد بنوں اور انجیل کی منادی کروں، تو ساتھ ہی میری بھی یہ بڑی خواہش بلکہ میری اب خدمت زندگی بن گئی ہے کہ میں نے خدا کی خدمت کرنی ہے۔ تو 3 سالہ دورانیہ کے بعد آج جب مجھے یہ اپوائنٹمنٹ لیٹر ملا ہے تو میں بہت زیادہ خوش ہوں۔ یہ لیٹر اور خدا کی خدمت اب میرے لیے زندگی ہے، میری زندگی۔ تو میں کوشش کروں گا کہ جو بھی علاقہ مجھے دیا جائے خدا کی خدمت کے لیے، میں اس کو خوشی سے قبول کروں گا اور خدا کی خدمت میں آگے بڑھوں گا۔ شکریہ۔ میرا نام بابو کامران ہے۔ آج صرف جو سوال کیا گیا ہے وہ 2 طرح کا ہے کہ پہلا بلاہٹ اور دوسرا ہے خوشی۔ آج کے دن کی خوشی کیا ہے؟ بلاہٹ یہ ہے کہ میں مریم آباد گاؤں میں رہتا ہوں، اور ہمارے گاؤں سے تقریباً میں 12واں کیٹیکسٹ ہوں جو میں خدمت کے لیے تیار ہوا، اور میں شروع سے بچپن سے میں خدا کے کاموں میں، خدا کی خدمت میں بہت شوق رکھتا تھا، اور شوق کے ساتھ خدا کا کام کرتا تھا، اور میرا یہ ذاتی شوق تھا کہ میں خدا کے کلام کے لیے تیار ہوں اور لوگوں تک خدا کے کلام کو لے کر جاؤں۔ اور خداوند کے فضل سے کہ خدا نے مجھے بلایا اور خدا نے مجھے چنا تاکہ میں اس کے کلام کو لوگوں تک لے کر جاؤں۔ اور خوشی کی انتہا آج یہ ہے کہ جو میرا منصوبہ تھا، جو میرا شوق تھا، وہ آج کے دن پورا ہوا ہے کہ میں خدا کے کلام کی خدمت کا اپنے دل میں غم رکھتے ہوئے لوگوں تک خدا کے کلام کو لے کر جاؤں تاکہ لوگ اس کلام کے وسیلہ سے سیر ہوں اور اپنی زندگی کو خدا کے کاموں میں صرف کریں۔ شکریہ۔